अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छी बीवी से शोहर की ज़िंदगी जन्नत के एक घर जैसी है। अच्छे शोहर से बीवी की ज़िंदगी जन्नत के एक बाग जैसी है। बाप के बाद शोहर अल्लाह पाक की जानिब से औरत के लिए चुना गया मजबूत तरीन सहारा है। अल्लाह ताला सब औरतों का यह सहारा कायम रखे, आमीन। घर को अमन का गहवारा बनाने के लिए अखराजात पर कंट्रोल नहायत ज़रूरी है। याद रखें, ज़रूरत फ़कीर की भी पूरी हो जाती है और ख्वाहिशात बादशाहों की भी अधूरी रह जाती। कमाना सबको आता है मगर खर्च करना किसी किसी को। जिसे खर्च करने का सलीका आ गया वही खुशहाल रहता है। शादीशुदा औरत के चेहरे की चमक की वजह उसके शोहर की परवाह, मोहब्बत और वफा है। एक बार अपनी शरीके हयात को देखें, अगर उसका चेहरा शादी से पहले वाले चेहरे जैसा है तो आप कामयाब मर्द हैं। शोहर या बीवी का एक दूसरे का तवज्जो और वक्त ना देना रिश्ते में कमजोरी पैदा करता है। शोहर का लापरवाह होना बीवी को और बीवी का लापरवाह होना शोहर को नफसियाती मरीज बना देता है। मियाँ बीवी के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक चलती रहती है। इसे सर पर सवार नहीं करना चाहिए, ना ही अना का मसला बना लेना चाहिए। जब दो बंदे साथ रहे तो बंदे का कभी कभी लड़ने का दिल कर ही पड़ता है। बकरी की इज्जत करो और उससे मिट्टी झाड़ो, क्योंकि वो जंटी जानवर है। खामोशी इख्तियार कर लें मगर गिला मत करें। गोशा नशीन हो जाए मगर अपना म्यान मत गिराएं। इज्जत ना मिले तो किनारा कशी बेहतर है, लेकिन वक्त की भीख ना मांगे, क्योंकि इज्जत और मोहब्बत के बगैर किसी भी रिश्ते का वजूद नहीं। अपने बड़ों के मशवरे पर अमल करो, इसलिए नहीं कि वो हमेशा सच बोलते हैं, बल्कि इसलिए कि उन्हें गलतियों का ज़्यादा तजर्बा होता है। जब कोई दुनियावी तौर पर ऊंचे रुतबे वाला शख्स आपको कह दे कि मैं आपके साथ हूँ, तो आप तसल्ली में आ जाते हैं। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे कह रहा है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ, तो आप उसको मामूली क्यों समझते हैं? बेटियों के लिए बाप क्या होता है, इस तरह बेटियां ही समझ सकती हैं, क्योंकि बाप अपने हाथों में चलते हुए अंगारों देख सकता है, लेकिन अपनी बेटी की आंखों में आंसू नहीं देख सकता। खुशहाल जिंदगी के लिए दरगुजर जरूरी है। अगर कि हर किसी से उलझते रहोगे तो अपना ही सुकून बर्बाद करोगे। बात सिर्फ एहसास की है, किसी को 2 पल में हो जाता है और किसी को सदियों बाद भी नहीं होता। अच्छे लोग अच्छी नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ताला उनके तमाम कामों को संवार देता है, और जिस काम को अल्लाह पाक संवार दे तो कोई महलूक इसे कैसे बिगाड़ सकती है। इख्तराम करना तरबियत होती है, कमजोरी नहीं, और माजरत करना हुस्न इखलाक होता है, जिल्लत नहीं। अच्छे इंसान की सबसे पहली और सबसे आखिरी निशानी ये है कि वो उन लोगों की भी इज्जत करता है जिनसे उसे किसी किस्म की मुफाद की तवक्को नहीं होती। जिंदगी सादा और मुख्तसर होनी चाहिए, वरना क़यामत के दिन हिसाब में बड़ी परेशानी होगी। जब नीयत कुछ और हो और अमल कुछ और हो तो फिर किस्मत कभी नहीं बदलती। हम लोग अपनी नीयत लोगों से छुपा सकते हैं, उससे नहीं जिसने हमको बनाया है। जिंदगी बहुत थोड़ी सी है, किसी से नफरत या किसी का बुरा सोचकर शायद हम अपनी अना की तस्कीन तो कर लें, मगर यकीन जानिए
ہمارے اندر کا انسان کبھی خوش نہیں رہ پائے گا۔ کشتی بھی نہیں بدلی، دریا بھی نہیں بدلا، اور ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا۔ ہے شوق سفر ایسا، ایک عرصے سے یارو، منزل بھی نہیں پائی، راستہ بھی نہیں بدلا۔ تم اپنی نیتوں کو، اپنی خواہشات کے لیے اتنا پاک رکھو کہ تمہارے سوچنے سے پہلے اللہ تعالیٰ تمہاری خواہش پوری کر دے۔ اپنوں نے دھوکہ نہ دیا ہوتا تو ہمیں کیسے پتا چلتا کہ انسان اس دنیا میں اکیلا آیا تھا اور اکیلا ہی جائے گا۔ آم دنیا کا میٹھا ترین پھل ہے، مگر اس کی ڈنڈی والی جگہ انتہائی کڑوی ہوتی ہے۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس جگہ آم کو درخت سے جدا کیا جاتا ہے۔ ماضی کیسا تھا، مایوس نہ ہو، کامیاب زندگی اب بھی شروع ہو سکتی ہے۔ پھلدار کے نصیب میں ہے پتھروں کی چوٹ، یہ حوصلہ نہیں ہے تو پھر بے ثمر رہو۔ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ پاک ہمیں ایک راستے کا مسافر بنا۔ ایک راستے کا مسافر کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کے پاس راستہ ہی ایک ہوتا ہے۔ رب کو تلاش نہ کر، اندر سے میں نکال، رب خود روبرو ہوگا، پہلے خاک بن، پھر تجھ میں وہ چاک ہوگا۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکے۔ احساس کی دنیا الفاظ کی دنیا سے بہت آگے ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ بہت طاقتور اور امیر ہوں، صرف رحم دل ہونا ہی کافی ہوتا ہے۔ حضرت امام حسن عسکری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہمارے ساتھ رہتے ہوئے فقیر رہنا ہمارے دشمن کے ساتھ امیر رہنے سے بہتر ہے۔ محبت کے سارے مقامات 700 ہیں، کامل وہی ہے جو جب تک 700 مقامات طے نہیں کر لیتا بید ظاہر نہیں کرتا۔ رشتے کمزور ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نبھاتے کم اور آزماتے زیادہ ہیں۔ تو جس کو کہہ رہا ہے پرانا لگا مجھے، یہ گھر خریدنے میں زمانہ لگا مجھے۔ دکھاوے کی کوشش کبھی نہ کرو، جب کمال کو پہنچو گے تو خود ہی نظر آ جاؤ گے۔ ماں کے ہونے سے بڑے حوصلے ہوتے ہیں، کچھ بھی نہ کریں بس مسکرا کر دیکھ لیں تو جینے کی وجہ مل جاتی ہے۔ یہ دنیا فانی ہے، ظلم نہ کریں، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کریں اور فرعون نہ بنیں۔ جس طرح شبنم کے قطرے مرجھائے ہوئے پھولوں کو تازگی دیتے ہیں، اسی طرح اچھے بول، اچھے اخلاق انسان کو بہتر سے بہترین بنا دیتے ہیں۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ پاک کا تم پہ کرم ہے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک شیئر اینڈ کمنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔